हेलो दोस्तों, खुश आमदीद मेरे चैनल साइंस वर्स विद अनवर पर। क्या आप लोगों ने कभी सोचा है कि जो जानवर हमने ख़त्म कर दिए हैं क्या वो दोबारा ज़िंदा हो सकते हैं? क्या हम डी एक्सटिंक्शन के ज़रिए उनको दोबारा ज़िंदा कर सकते हैं? इस वीडियो में हम इसी दिलचस्प मौजू पर बात करेंगे। पहले इंसानों ने शिकार, कुदरती आफात और माहौल की तब्दीली के ज़रिए बेशुमार जानवरों को नापैद कर दिया, लेकिन अब साइंस की दुनिया में डी एक्सटिंक्शन की बात हो रही है, यानी नापैद जानवरों को दोबारा जिंदा करना। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि डी एक्सटिंक्शन सिर्फ एक साइंटिफिक एक्सपेरिमेंट नहीं, बल्कि एक ऐसी टेक्नोलॉजी है जिसके जरिए हम माहौलियाती निज़ाम को बेहतर बना सकते हैं। हम आपको बताएंगे कि कैसे साइंसदान जेनेटिक एडिटिंग टूल्स CRISPR-Cas9 के जरिए नापैद जानवरों को दोबारा जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो दोस्तों, अगर आप भी ये जानना चाहते हैं कि कैसे हो रहा है और इसका हमारे माहौल के ऊपर क्या असर पड़ सकता है, तो वीडियो को एंड तक देखें। वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें। डी एक्सटिंक्शन नापैद या जो जानवर दुनिया से खत्म हो चुके हैं उनको दोबारा जिंदा करने के अमल को कहा जाता है। 3 दिहाई पहले डी एक्सटिंक्शन को एक ख्याली तस्वुर कहा जाता था, क्योंकि उस वक्त बायोटेक्नोलॉजी में इतने एडवांसमेंट नहीं आई थी, या हमारे पास ऐसे टूल्स या टेक्निक्स नहीं थे कि जिनके जरिए हम एक्सटिंक्ट स्पीशीज को दोबारा जिंदा करने के ऊपर काम कर सके। लेकिन फिर 1997 में साइंसदानों ने पहली मर्तबा एक शीप को क्लोन किया, जिसे हम डॉली द शीप कहते हैं। डॉली को सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर के जरिए क्लोन किया गया। सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर को हम इस तरह समझ सकते हैं कि हमारे पास एक स्पीशी है, उसके सोमैटिक सेल्स से हम क्या करते हैं कि न्यूक्लियस को एक्सट्रैक्ट करते हैं और फिर उस न्यूक्लियस को उसी स्पीशी या उसके करीबी स्पीशी के इक के अंदर डालते हैं, और फिर विद द पैसेज ऑफ टाइम वो जाइगोट में कन्वर्ट होता है, और फिर उस जाइगोट को हम उस स्पीशी या उसके करीबी स्पीशी के यूट्रस के अंदर डालते हैं, और फिर कुछ अरसा बाद वहां से फिर क्या है कि वो बच्चा पैदा होता है। इस टेक्निक को यूज करते हुए साइंसदानों ने पहली मर्तबा 1997 में एक जिंदा मैमल को क्लोन किया। यह डी एक्सटिंक्शन का अमल नहीं था, लेकिन इसकी वजह से साइंसदानों की फोकस डी एक्सटिंक्शन की तरफ हो गई। मींस कि अगर हम एक जिंदा मैमल को क्लोन कर सकते हैं उनके सोमैटिक सेल्स के जरिए, तो क्यों ना हम एक्सटिंक्ट स्पीशी या जो स्पीशी दुनिया से खत्म हो चुके हैं उनके फॉसिल रिमेन्स से सोमैटिक सेल्स को एक्सट्रैक्ट करें और फिर इसके जरिए उनको दोबारा जिंदा करें। इसी सोच के साथ 2003 में अल्बर्ट फर्नांडिस ने एक पायरेनियन आइबेक्स को दोबारा जिंदा करने की कोशिश की। पायरेनियन आइबेक्स का आखिरी फर्द 2000 में एक्सटिंक्ट हो गया था, लेकिन साइंसदानों ने उसके कुछ फॉसिल रिमेन्स को फीस्ट फॉर्म में रखा था, और फिर अल्बर्ट फर्नांडिस ने 2003 में इन रिमेनिंग से सोमैटिक सेल्स को एक्सट्रैक्ट किया और फिर वहां से उसके न्यूक्लियस को एक्सट्रैक्ट करके सोमैटिक सेल न्यूक्लियर ट्रांसफर के जरिए पहली मर्तबा एक एक्सटिंक्ट स्पीशी को दोबारा जिंदा करने की कोशिश की। फरवरी 7, 2003 में अल्बर्ट फर्नांडिस ने पायरेनियन आइबेक्स का एक बच्चा पैदा किया, लेकिन ये बच्चा पैदा होने के 10 मिनट बाद ही लंग्स या फेफड़ों के अंदर बीमारी की वजह से मर गया। डी एक्सटिंक्शन का ये सफर यहां पर खत्म नहीं होता है। इसके बाद फिर 2012 में 2 साइंसदानों ने एक टेक्निक दरियाफ्त किया जिसे हम CRISPR-Cas9 टेक्निक कहते हैं। इस टेक्निक को 2012 में जेनिफर डूटना और इमैनुअल चार्पेंटर ने दरियाफ्त किया था, और फिर इसी वजह से इनको 2020 में नोबेल प्राइज भी मिला। CRISPR-Cas9 टेक्निक में साइंसदान एक्सटिंक्ट स्पीशीज के डीएनए और जिंदा स्पीशीज के डीएनए को कंबाइन करके एक्सटिंक्ट स्पीशीज को दोबारा जिंदा करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, हमारे पास एक स्पीशी है जिसे हम वूली मैमथ कहते हैं, जो कि एक्सटिंक्ट हो चुका है, और उसके करीबी स्पीशी हमारे पास एशियन एलिफेंट है जो अब भी जिंदा है। तो साइंटिस्ट क्या करते हैं कि इन 2 स्पीशीज के डीएनए को कंपेयर करते हैं डीएनए सीक्वेंसिंग के जरिए। अब इन 2 स्पीशीज के डीएनए को अगर हम देखें तो इनमें तकरीबन 99.6% सिमिलैरिटीज है।
تو اب سائنسٹسٹ کیا کرتے ہیں کہ اس 0.4% ڈفرینسز جو ہمارے پاس ایکسٹنکٹ اسپیشی کے ڈی این اے کے اندر ہے اس کو فائنڈ آؤٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. جب یہ ڈی این اے سیکوینسنگ کے ذریعے اس کو فائنڈ آؤٹ کرتے ہیں تو پھر CRISPR-Cas9 ٹیکنیک کے ذریعے اس ایکسٹنکٹ اسپیشی کے ڈی این اے میں اسی اسپیسیفک پارٹ کو کرتے ہیں اور پھر اسے زندہ اسپیشی کے ڈی این اے سے کمبائن کر کے ایکسٹنکٹ اسپیشی کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کرتے ہیں. CRISPR-Cas9 ٹیکنیک کے ڈیولپمنٹ کے بعد سائنسدانوں کی رجحان ڈی ایکسٹنکشن کی طرف اور بھی زیادہ ہو گئی. اسی کی وجہ سے پھر دو انٹرپرینیورز بین لینا اور ہارورڈ جینیٹسٹ جارج چرچ نے ایک بایو ٹیکنالوجی اور جینیٹک انجینئرنگ کا کمپنی بنایا جس کا مقصد ایکسٹنکٹ اسپیشی کو دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر کام کرنا تھا. اسی کمپنی نے پھر 2024 میں ڈائر ولف جو کہ تقریباً 12,500 ایئر پہلے ایکسٹنکٹ ہو چکا تھا، اکتوبر 2024 میں ڈائر ولف کو زندہ کیا. سائنسدانوں کو ڈائر ولف کے اسکل کے کچھ پارٹس ملے تھے جہاں سے انہوں نے ڈی این اے کو ایکسٹریکٹ کیا اور پھر اس ڈی این اے کی سیکوینسنگ کی تو انہیں پتا چلا کہ اس ڈی این اے کے اندر 14 ایسے جینز ہیں جو کہ گرے ولف کے ڈی این اے کے اندر نہیں ہے. ڈائر ولف اور گرے ولف کے ڈی این اے تقریباً 95.5% سملیرٹی رکھتے ہیں اور جو 14 جینز جو کہ ہمارے پاس ڈائر ولف کے بڑی کے اندر مختلف تھے، سائنسدانوں نے پھر CRISPR-Cas9 ٹیکنیک کے ذریعے ڈائر ولف کے ڈی این اے کے اندر انہی جینز کو کٹ کر کے پھر گرے ولف کے بڑی کے اندر انسرٹ کیا اور پھر کلوننگ کے ذریعے یہ بچہ جو ہے اکتوبر 2024 کو پیدا ہوا. اور جب یہ بچہ پیدا ہوا تو سائنسدانوں نے دیکھا کہ اس کا اسکل کا جو سائز ہے وہ ڈائر ولف کی طرح اس کے اسکل کا سائز بھی جو ہے وہ لارج ہے اور اسی طرح اس کے کوٹ کی کلر جو ہے وہ بھی سملر ہے ڈائر ولف کی طرح اور اس کے ساتھ اور ایسے فیچرز تھے جو کہ ڈائر ولف سے ملتے جلتے تھے. کولوسیل بایو سائنس کے سائنسدان صرف اسی اسپیشی کے اوپر کام نہیں کر رہے ہیں، وہ ولی میموتھ کو بھی دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر کام کر رہے ہیں، وہ ڈوڈو کو بھی دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر کام کر رہے ہیں. اسی طرح بے شمار ایسے اسپیشیز ہیں کو دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر کولوسیل بایو سائنس کے سائنسدان کام کر رہے ہیں. یہاں تک ہم نے دیکھا کہ کس طرح سائنسدانوں نے ایک زندہ میمل کو کلون کیا اور پھر کس طرح سائنسدانوں نے ایک ایکسٹنکٹ اسپیشی کو دوبارہ زندہ کرنے کی کوشش کی اور اب بھی ڈی ایکسٹنکشن کے اوپر کام کر رہے ہیں. سوال یہاں پر یہ پیدا ہوتا ہے کہ سائنسدان ان ناپید جانوروں کو دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر اتنا زیادہ کام کیوں کر رہے ہیں؟ سائنٹسٹ ڈی ایکسٹنکشن کو صرف ایک سائنٹیفک ایکسپیریمنٹ نہیں بلکہ اسے ایک نیا اور امید بھرا راستہ مانتے ہیں جس کے ذریعے ہم اپنے کھوئے ہوئے ایکو سسٹم کو دوبارہ حاصل کر رہے ہیں. فار ایگزامپل جب کوئی اسپیشی ایکسٹنکٹ ہوتا ہے تو اس کے ساتھ ہی پورا ایک ایکو سسٹم کا بیلنس ہل جاتا ہے. اگر ہم اس اسپیشی کو واپس لا سکیں وہ ایکو سسٹم اپنا نیچرل ریدم دوبارہ حاصل کر سکتا ہے. فار ایگزامپل ولی میموتھ ٹنڈرا میں رہ کر لینڈ کو برف سے صاف رکھتا تھا جس کی وجہ سے کاربن ڈائی آکسائڈ کم ہوتی تھی. اگر ہم اسے واپس لا سکیں تو یہ کلائمیٹ چینج کو کم کرنے میں مددگار ثابت ہو سکتا ہے. اسی طرح ڈی ایکسٹنکشن بایو ڈائیورسٹی کو بھی انکریز کرتا ہے. ہر اسپیشی اپنے ساتھ یونیک جینز اور ٹریٹ لاتا ہے. جب ہم ایکسٹنکٹ اسپیشی کو زندہ کرتے ہیں تو اس کے ساتھ ہی جینیٹک ڈائیورسٹی بھی انکریز ہوتی ہے جو پھر ڈیزیز اور کلائمیٹ چینج کے خلاف ریزائلنس بناتا ہے. اسی طرح بہت ساری اور ایشوز ہیں ہمارے انوائرمنٹ کے اندر جو ڈی ایکسٹنکشن کی وجہ سے حل ہو سکتے ہیں. امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آیا ہوگا. ویڈیو کو لائک، شیئر اور ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کریں. تو آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ سائنسدانوں کو جو اسپیشیز زندہ ہے ان کے کنزرویشن کے اوپر کام کرنا چاہیے یا جو اسپیشیز ایکسٹنکٹ ہوئے ہیں ان کو دوبارہ زندہ کرنے کے اوپر؟ اپنا رائے نیچے کمنٹس میں ضرور دیں.